बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। यूसुफ अलैहिस्सलाम के नाम से तो हर कोई वाकिफ है और हुस्न यूसुफ के तज़किरे भी आपने सुने होंगे। आज की वीडियो में हम आपको हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तदफीन के बारे में बताएंगे कि आप अलैहिस्सलाम की तदफीन दरियाए नील के अंदर क्यों की गई थी और अब आप अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कहाँ है। इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे भाइयों, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जमाना 2000 साल कबल मसीह बताया जाता है। आपके वालिद हजरत याकूब अल्लाह के बरगजीदा इंसान थे। वालिदैन को आपसे बहुत मोहब्बत थी। नूर नबूवत अवाइल उम्र से ही नजर आ रही थी। आपका हुस्न जमाल इसी नूर नबूवत का अक्स था। हुस्न जमाल और जहनी काबिलियत होने के साथ साथ वालिदैन की तवज्जो का मरकज होने की वजह से आपके सौतेले भाई आपसे हसद करते थे और अपने हसद की आग बुझाने के लिए हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने आप अलैहिस्सलाम को अंधे कुएं में फेंक दिया। और जब उन्होंने देखा कि काफले वालों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकाल लिया है, तो फिर उन्होंने ये दावा कर डाला कि ये तो हमारा गुलाम है, और इस तरह उन्होंने अपने ही भाई को उस काफले के लोगों के हाथों फरोख्त कर डाला जो कि मिस्र जा रहा था। आपको मैं हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी के मजीद अहवाल भी बताऊंगा, लेकिन पहले आपको हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तदफीन के बारे में बताता हूं कि आपकी तदफीन दरिया में क्यों की गई। तो याद रहे कि रिवायात में ये बात मिलती है और यह हकीकत है कि आप अलैहिस्सलाम को दरियाए नील में दफनाया गया था। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इसकी वजह क्या थी। तो इस हवाले से आपको बताते चलें कि अगर आपकी वफात का जिक्र किया जाए तो इसमें काफी तफरीक पाई जाती है। कहते हैं कि हर इंसान हुसूल बरकत के लिए अपने नजदीक आपको दफन करवाना चाहता है, लेकिन इस बात पर इत्तफाक हुआ कि आपको दरिया नील के दरमियान में दफन किया जाए ताकि दरिया नील का पानी आपकी कब्र को छूता हुआ गुजरे और इससे पूरे मिस्र के लोग फैज़याब हो सकें। लिहाजा आपको एक संग मरमर के ताबूत में रखकर दरिया के दरमियान में दफन कर दिया गया। दोस्तों, यहाँ जहन में एक सवाल ये भी पैदा होता है कि क्या अब भी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र दरियाए नील में है। तो इस हवाले से रिवायत है कि बाद में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने 400 साल बाद आपके ताबूत को दरिया से निकाला और आपको आपके आबा व अजदाद के करीब दफन कर दिया गया। आपको शाम में दफन किया गया है। कहते हैं कि बवक्त वफात आपकी उम्र मुबारक 120 बरस थी और आपके वालिद मोहतरम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने 741 बरस उम्र पाई। हम बात कर रहे थे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के कुएं में फेंके जाने की और फिर गुलाम के तौर पर बेचने की। आप अलैहिस्सलाम के भाइयों ने ही हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को फरोख्त कर दिया और यूं हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बाजार मिस्र में पहुंच गए और आप अलैहिस्सलाम को फरोख्त करने की बोली लगी और अजीज मिस्र ने आपको महंगे दामों खरीद डाला और अजीज मिस्र ने अपनी ज़ौजा को यह खूबसूरत बच्चा यानी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम तोहफे के तौर पर इनायत कर दिया। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र में फरोख्त होकर शाही महल में तशरीफ फरमा हुए तो उनका बचपन था। मिस्र में ज़माना जाहिलियत का दौरा था, आतिश परस्ती आम थी, जबकि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम यकता खुदावंद की इबादत करने वाले थे। आप अलैहिस्सलाम इसी महल में खूबरू नौजवान हुए। जुलेखा जो इस महल की मलिका थी, आप अलैहिस्सलाम की खूबसूरती और हुस्न सुलूक से बेहद मुतासिर हुई और आपके इश्क में गिरफ्तार हो गईं। यह खबर दूर दूर तक फैल चुकी थी कि जुलेखा ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से इज़हार पसंदीदगी कर दिया और उन्हें गुनाह पर आमादा करने की कोशिश की, जिसके बरक्स नबी खुदा का जलाल, रोब दबदबा, हया और पाक दामनी साबित कदम रही। ये वाक़या कुरान पाक में मौजूद है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम मुकफ्फल 7 दरवाजों की तरफ भागे और एक एक करके दरवाजे का ताला खुद ब खुद खुलता गया और फिर एक दूध पीते बच्चे ने आप अलैहिस्सलाम की गवाही दी, जिस पर सब हैरान रह गए।
یہ سب اللہ کی طرف سے اپنے نبی کے لیے معجزہ تھا، لیکن اس سب پر زلیخا کو سخت دھچکا لگا، اور ایسے میں اس نے سوچا کہ کیوں نہ حسن یوسف کو مصر کی عورتوں پر آشکار کروں۔ لہٰذا زلیخا نے مصر کی تمام عورتوں کو دعوت پر مدعو کیا اور ہاتھوں میں چھری اور سنگ طرح پکڑا دیا اور حضرت یوسف علیہ السلام کو محفل میں بلا لیا۔ جن کے حسن کی تاب نہ لاتے ہوئے کافی عورتوں نے ہاتھوں کو کاٹ لیا۔ جب یہ واقعہ پیش آیا تو حسن یوسف میں زلیخا کی گرفتاری کی وجہ مصر کی خواتین کو معلوم ہوئی۔ ایسے حسن میں تو کوئی بھی گرفتار ہو جائے۔ بہرحال جب زلیخا کے داؤ پیچ ناکام ہو گئے تو اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو قید خانے میں ڈالنے کا تہیہ کر لیا۔ اس نے اپنے شوہر کو مجبور کیا کہ اس کی جس قدر رسوائی اور بدنامی ہو چکی ہے اس کے توڑ کے لیے یوسف علیہ السلام کو قید خانے میں ڈال دیا جائے، تاکہ لوگوں کو معلوم ہو کہ زلیخا بے قصور ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی عفت و پاک دامنی ثابت ہونے کے باوجود عزیز مصر نے انہیں حوالہ زندہ کر دیا۔ یوں اللہ تعالیٰ نے جیل جانے کی دعا قبول فرما کر ایک طرف تو انہیں عورتوں کی چال بازیوں سے بچا لیا تو دوسری طرف شاہ مصر کے قرب اور حکومت میں شامل ہونے کے مواقع فراہم کر دیے۔ آپ علیہ السلام قیدیوں کی خبر گیری کرتے اور ان سے پیار و محبت سے پیش آتے، چنانچہ بہت جلد قیدیوں میں مقبول ہو گئے۔ آپ 7 سال جیل میں رہے، پھر اللہ رب العزت نے اپنے محبوب نبی علیہ السلام کی باعزت رہائی کا بندوبست فرما دیا۔ ہوا یوں کہ مصر کے بادشاہ نے ایک ایسا حیران کن اور پریشان کن خواب دیکھا کہ درباری اور مصاحبین بھی اس کی تعبیر نہ بتا سکے، اور اس خواب کی تعبیر حضرت یوسف علیہ السلام نے بتلائی، جس کا تذکرہ قرآن پاک میں تفصیل کے ساتھ موجود ہے۔ جب بادشاہ کو اپنے خواب کی تعبیر مل گئی تو وہ بہت خوش ہوا اور اس نے حضرت یوسف علیہ السلام سے ملنے کی خواہش کی، اور جب حضرت یوسف علیہ السلام کو اس بات کی خبر کی گئی تو انہوں نے پہلے یہ مطالبہ کیا کہ ان پر لگے ہوئے الزام کی تحقیق کی جائے، جس پر بادشاہ نے مصر کی عورتوں کو بلا کر پوچھا اور سب نے آپ کی پاک دامنی کی تصدیق کی۔ جب آپ علیہ السلام کی پاک دامنی کی تحقیق ہو چکی تو پھر آپ علیہ السلام بادشاہ کے دربار میں تشریف لائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو دربار میں لایا گیا تو بادشاہ نے بڑا پرتپاک خیر مقدم کیا اور آپ علیہ السلام سے خواب کی تمام تفصیلات اور ان کا حل دریافت کیا۔ بادشاہ آپ علیہ السلام کی فہم و فراست اور فطانت و ذہانت سے بے حد متاثر ہوا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، مجھے اس ملک کے خزانوں پر مقرر کر دیجئے، کیونکہ میں حفاظت کر سکتا ہوں اور اس کام سے واقف بھی ہوں۔ بادشاہ مصر ایک جہاں دیدہ تجربے کار اور چہرہ شناس شخص تھا۔ اس نے آپ علیہ السلام کو خزانے سمیت امور مملکت میں مختار کل بنا دیا۔ یوں حضرت یوسف علیہ السلام کے بادشاہت کے دوران قحط کا زمانہ آیا، جس میں آپ علیہ السلام نے اپنی فہم و فراست سے بڑے احسن انداز سے تمام امور چلائے، لوگوں کے لیے غلہ اسٹاک کیا اور لوگوں میں بڑے احسن انداز سے تقسیم فرمایا۔ اسی دوران آپ کی ملاقات اپنے بھائیوں سے ہوئی اور آخر کار اللہ تعالیٰ نے آپ کے خاندان کو آپ علیہ السلام سے ملانے کا فیصلہ کیا، اور آخر کار بڑے عرصے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام اہل خانہ کے ہمراہ مصر روانہ ہو گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک بڑی سپاہ کے ساتھ شہر سے باہر والد اور خاندان والوں کا استقبال کیا۔ 40 سال بعد ہونے والی اس ملاقات نے باپ بیٹے یعنی اللہ کی 2 پاکیزہ اور برگزیدہ ہستیوں کو آبدید کر دیا۔ دونوں دیر تک ایک دوسرے کے گلے لگے رہے۔ آپ علیہ السلام نے والد اور سوتیلی والدہ کو تخت شاہی پر بٹھایا، پھر خود تخت شاہی پر جلوہ فروز ہوئے تو شاہی آداب کے مطابق تمام درباریوں نے سجدہ کیا۔ یہ صورتحال دیکھ کر خاندان یوسف علیہ السلام نے بھی ایسا ہی کیا۔ پیارے بھائیوں، ہماری آج کی اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔